ऑपरेशन की बातें की जा रही हैं, आपको लगता है कि इससे चीजें बेहतरी की तरफ आएंगी, जो थोड़ी बहुत खला रह गई थी वो भी पुर हो जाएगी? आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि रद्दुल फसाद जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ऑपरेशन हैं उसमें जो कमी थी उसको पूरा करेगा। मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि हमने ये लड़ाई शुरू की थी, शहरों से अलकायदा के फ़ाइटर्स ख़त्म किए, फिर हमने फाटा की एजेंसियों को क्लियर किया, स्वात को क्लियर किया, फिर हमने नॉर्थ वज़ीरिस्तान को क्लियर किया, कराची में अमन लाए, बलूचिस्तान में अमन लाए। लेकिन ये दहशतगर्दी का जो जिन है ये बड़ा मजबूत था, इसकी जड़ें फैली हुई हैं। तो रद्दुल फसाद के ज़रिए अब हो ये रहा है कि पूरे मुल्क में इंटेलिजेंस हासिल करके और जो मुकामी कोर हेडकोार्टर्स हैं वो उसको गाइड करेंगी। मेरी कल चंद एक दोस्तों से मुल्तान में, बहावलपुर में बात हुई, वो बड़ी गहराई में जाकर देखेंगे कि कहाँ कहाँ पंजाब में दहशतगर्दी की जड़ें हैं और फिर पुलिस रेंजर्स मिलकर वहाँ पर ऑपरेशन करेंगी। इससे होगा ये कि जो बिल्कुल स्लीपर सेल या जहाँ से इनको मदद मिलती थी वो ख़त्म हो जाएगी। गो के एक आधा इसमें मसला है, कई लोग कहते हैं जनाब पंजाब में तो दहशतगर्दी की जड़ें जो हैं वो मुकामी सियासतदानों से मिलती हैं, तो क्या रेंजर्स जो है वो जंग में या चिन्योट में ऑपरेशन करेगी तो सिर्फ दहशतगर्दों को पकड़ेगी या उन सियासी लीडरों तक जाएगी जो दहशतगर्दों की मदद करते हैं? क्योंकि ये तो वो कराची वाले चैलेंजेस हो गए ना, और उसके बाद कराची वाले चैलेंजेस के ऊपर आपने देखा भी सिंध हुकूमत और वफाक में ठनी रही। यहाँ तो पंजाब की हुकूमत और वफाक, यानी अभी तो फिलहाल एटलीस्ट 1 साल के लिए या अभी के लिए वही जमात है, वफाक में भी वही जमात है, सूबे के अंदर भी वही जमात है। यहाँ भी क्या उस तरह की चपकलिश जन्म ले सकती है जिस तरह सिंध और वफाक में होती है कराची में रेंजर्स के इख्तियारात के हवाले से? ये आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि जो तो दहशतगर्द हमें नज़र आ रहे थे, उनके बड़े बड़े ठिकाने थे, सेंटर्स थे, हमने उनको तबाह करके रख दिया है। लेकिन अब बहस यही होती है कि जनाब आपने छोटे लोगों को तो पकड़ लिया कराची में, वो MQM के वर्कर जिन्होंने दहशतगर्दी की थी, रॉ से पैसा लिया था, लेकिन क्या MQM के लीडर जो थे इसमें मुलव्वस नहीं थे? क्या पीपल्स पार्टी ने जो बड़ी करप्शन की उनके लीडर मुलव्वस नहीं थे? उनको तो आपने हाथ नहीं लगाया। किसी हद तक ये बात लोगों की जायज़ है, आप इस फ्रंट पर भी तो चले ना। और इसके बाद फिर और भी चीज़ें हैं, हमारा जो अदालती निज़ाम है क्या उसमें हम दहशतगर्दों को सही सज़ाएं वक्त में दिलवा सकते हैं? उसमें भी एक बहुत बड़ी कमज़ोरी है। तो मेरे ख्याल में वक्त आ गया है कि जबकि हमने अपनी ज़मीन को दहशतगर्दों से बड़ी हद तक साफ़ कर लिया है। देखिए मैं बार बार कहता हूँ, आप मुकाबला करें पाकिस्तान का अफ़गानिस्तान से, इराक़ से, सीरिया से, लीबिया से और कई इस्लामी मुल्कों से, जिस कामयाबी के साथ आपने दहशतगर्दी की जंग जीतने की तरफ बढ़ रहे हैं वो और बड़े कम मुल्कों में हुआ है। और याद रखिएगा ये हमने बड़े कम पैसों से वो कि बहुत बड़ी कुर्बानी के साथ ये फतेह हम हासिल करने जा रहे हैं। लेकिन कई लोग कहते हैं जनाब अगर आपने जहन तब्दील नहीं किए, हालात तब्दील नहीं की, गवर्नेंस ठीक नहीं की, तो लोग मजबूरी से दोबारा वापस इन्हीं लोगों के पास जाएंगे। अफ़गानिस्तान में एक वजह कि लोग तालिबान के ख़िलाफ़ नहीं हैं और बहुत बड़ा हिस्सा अफ़गानिस्तान का तालिबान में कंट्रोल में है कि वो शाम के वक़्त अपने मुकामी कह लें जो लोग उन पर जुल्म ज़्यादती करते हैं उनके ख़िलाफ़ फ़ैसलों के लिए वहाँ आपकी तालिबान की अदालतों में जाते हैं, जहाँ के फौरी तौर पर उनको इंसाफ मिल जाता है। तो अब वक्त आ गया है कि हम सियासी मसाहलत से बालातर होकर मुल्क में न सिर्फ दहशतगर्दी को ख़त्म करें बल्कि उस सोच को ख़त्म करें। मसलहती तो हमेशा आड़े आ जाती है माजरत के साथ। नेशनल एक्शन प्लान के अंदर ये जहनी तब्दीली, नेशनल एक्शन प्लान के अंदर मौजूद हेट के हवाले से जितने भी जो शिक थी, 20 शिकों के अंदर से आज कितनी शिकें इम्प्लीमेंट हो गई? आर्मी पब्लिक स्कूल का सानहा हुआ, तमाम सियासी जमातें मिलकर बैठी, कौम ये सोच रही थी कि अब तो कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाएगा। लेकिन कुछ अरसे बाद फिर नेशनल एक्शन प्लान के बारे में जनरल राहील शरीफ को ही कहना पड़ता था कि सियासी तरफ से कुछ कोताहियां या हुकूमतों की तरफ से कुछ ना कुछ लूप होल्स छोड़े जा रहे हैं। तो आप लूप होल्स छोड़ेंगे, एक बार फिर कोई सानहा होगा, उसके बाद फिर अज़म दोहराएंगे, ऐसा कब तक चलता रहेगा? राहील शरीफ की जब तारीफ करते हैं, आर्मी के ऑपरेशन की जब तारीफ करते हैं, तो फिर वो साथ ये भी कहते हैं कि जनाब अगर आप आ ही गए हैं तो इस काम को पूरा करें। क्यों नहीं आप उन लोगों तक पहुंच रहे जो इन दहशतगर्दों की इमदाद कर रहे हैं? जैसे मैं बार बार कहता हूं, लेकिन ये फौज का काम या रेंजर्स का काम है नहीं। ये दरअसल सियासी जो क़यादत है
اس کی ذمہ داری ہے، یہ ہمارے مذہبی لیڈروں کی ذمہ داری ہے، ہمارے علماء کی، ہمارے جو انٹلیکچوئلز ہیں ان کی ذمہ داری ہے۔ میں سمجھتا ہوں پہلے کی نسبت حالات بہت بدلی ہوئے ہیں۔ میں خود حکومت میں رہا ہوں اور مجھے یاد ہے 2001 میں ہمیں کتنی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑتا تھا، اس کی نسبت ایک ذہنی تبدیلی آئی ہے۔ آج پاکستان کا کوئی آدمی بھی، خواہ طالبان ہو، کسی نام سے دہشت گردی ہو، خواہ وہ جماعتیں ہمارے دشمن ملکوں کے خلاف ہوں، کوئی آدمی ابھی کسی دہشت گردی کی یا دہشت گردی کرنے والی جماعت کی اس وقت حمایت نہیں کر رہا، نہ حکومت کر رہی۔ یہ ایک بہت بڑی تبدیلی آئی ہے۔ اسی طرح ہمارے میڈیا میں بھی میں سمجھتا ہوں بڑی تبدیلی آئی ہے، لیکن ہماری ابھی یہ سیاسی سوچ میں تبدیلی کی ضرورت ہے کہ ہم وہ راہیں بند کریں جہاں سے شدت پسندی کی سوچ پروان چڑھتی تھی، اور معاشرے میں گورننس کا نظام ایک ایسا قائم کریں جہاں پر کسی آدمی کو انصاف کے لیے دہشت گرد یا کسی اور تنظیم کے پاس نہ جانا پڑے، حکومت لوگوں کو انصاف مہیا کرے۔ یہ ایک بڑا چیلنج ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو دہشت گردی کے خلاف کامیابی ہے اور جس طرح مرحلہ وار ہم جا رہے ہیں، اس سے ہمیں ہمت آنی چاہیے۔ اور دوسری بات جو میں دیکھتا ہوں، جب کبھی دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے، میں وہاں کی مقامی انتظامیہ، پولیس کو، جو لوکل چوکیدار ہیں، آپ دیکھیں لوگ اس وقت دہشت گردی کے خلاف اپنے سینے سامنے لا کے لڑ رہے ہیں۔ آپ کے سینئر پولیس آفسر شہید ہو رہے ہیں، آپ کے کانسٹیبل شہید ہو رہے ہیں۔ اس لیے اب یہ جو جسے کہتے ہیں دا بیلنس ہیز ٹلٹڈ، اب ہم پیچھے نہیں جا رہے، اب ہم دہشت گردوں کو دیوار سے لگا رہے ہیں، اور جسے کہتے ہیں ٹینس میں ایڈوانٹیج جو ہے وہ حکومت اور یہ فوجی اداروں کا ایڈوانٹیج ہے، انشاءاللہ ختم نہیں ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہم بار بار لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ سی پیک کی وجہ سے، چائنا کی وجہ سے، ہندوستان کی جو پاکستان سے مخالفت ہے، ان کا جو افغانستان پہ کنٹرول ہے، ان تمام چیزوں کی وجہ سے اس خطے میں دہشت گردی مکمل ختم نہیں ہوگی۔ جیسے سری لنکا میں وہ گئے، انہوں نے تامل کو ختم کیا اور ملک میں اس وقت امن ہے۔ ہمارے ہاں تو یہ سارے لوگ ملے ہوئے تھے سوسائٹیز میں، ختم نہیں ہوگی، لیکن میں سمجھتا ہوں جس خالد صاحب اگر ملے کم ہوئے بہت تھے ہو جائے تو گی۔ ان کو سیپریٹ کرنا ہوگا نا، سیگریگیٹ کرنا ہوگا، کیونکہ اگر سیگریگیٹ نہیں کریں گے تو پھر برے کو اچھے سے کس طریقے سے ڈیفرینشیٹ کر پائیں گے۔ اور جب ریفیوجیز کو واپس بھیجنے کی بات آتی ہے، کیونکہ اب کوئی جواز نہیں بنتا ریفیوجیز کا پاکستان میں رہنا، افغانستان میں حالات بہتر ہے، سازگار ہے، وہاں واپس جایا جا سکتا ہے، تو جب ریفیوجیز کو واپس بھیجنے کی بات آتی ہے تو ہمارے ہی یہاں حکومت کے کچھ اتحادیوں کی طرف سے، جن میں اچکزئی صاحب بھی موجود ہے، ان کی طرف سے آواز اٹھائی جاتی ہے کہ جی ریفیوجیز کو باہر بھیجنا غلط ہے۔ پھر کچھ لوگ کانسٹیٹوئنسیز کے اندر جو آگے سینسس ہونے جا رہے ہیں، مردم شماری ہونے جا رہی ہے، اس کے اندر کہتے ہیں کہ جی بلوچستان کے اندر کانسٹیٹوئنسیز کے اندر ان ریفیوجیز کو شامل کیا جائے۔ جب اس طرح کی آوازیں اٹھیں گی سیاست دانوں کی طرف سے، تو پھر کدھر کا جو ہے اتحاد ہم شو کر سکیں گے، کدھر کا ڈیفرینشیٹ کر سکیں گے ہم لوگ؟ یہ آپ نے بالکل درست کہا۔ دیکھیے ہمیں پاکستان میں ہر آدمی کو، پاکستان کی حکومت کو سمجھ جائیے کہ آنے والے دنوں تک اس خطے میں ہمارا ایک مقابلہ یا مزاحمت ہندوستان اور افغانستان کی طرف سے رہے گی۔ ہمیں اس طرح اپنے حالات کو چلانا ہے، اور چلا سکتے ہیں۔ دیکھیے اس وقت دنیا ہماری اکانومی کی تعریف کر رہی ہے، باوجود اس کے یہ چیلنج موجود ہے، لیکن افغانستان کے ساتھ جیسے میں نے کہا، ہمیں ایک عملیت پسندی کے ساتھ اور ایک نرمی کے ساتھ معاملے کرنے پڑیں گے۔ مثلاً جو تجارت ہے، ہمیں افغانستان کو بتانا پڑے گا کہ جناب یہ تجارت اسی صورت میں ہوگی جب ہم دونوں مل کر ایک دوسرے کے خلاف دہشت گردی میں ایک دوسرے کی مدد کریں، ورنہ تجارت نہیں ہوگی۔ اب دیکھیے اس سے ہمیں بھی نقصان ہے، زیادہ نقصان افغانستان کو ہے، اور جو فوج کی طرف سے یا حکومت کی طرف سے تجارت پہ پابندی لگی ہے، وہ اس لیے لگی ہے کہ جناب ہوتا یہی تھا کہ ہم آپ کی بات مان جاتے ہیں، ریفیوجی تو کچھ نہیں کہتے، آپ پھر ہمارے خلاف پوری دنیا میں پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ تو وی آلسو نیڈ ٹو پلے ہارڈ بال۔ بریک کی طرف جانا ہے مجھے، جی بریک کی طرف جانا ہے، واپس آئیں گے، شو کو کنٹینیو کریں گے، اور جہاں سیاسی جو رویہ ہے اس کی بات کر رہے ہیں تو ذرا سیاست کی بات کریں گے کچھ، اور بات کریں گے پینما کیس کے حوالے سے۔ فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے، کیا قوم محفوظ ہو گئی یا نہیں؟ بریک کے بعد بات کریں گے۔
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक पे जाने से पहले सियासत की बात की, और सियासत फिलहाल सुप्रीम कोर्ट के इर्द गिर्द रिवॉल्व कर रही है। फिलहाल तमाम सियासतदान, तमाम बड़ी सियासी जमातों के जो लीडरान हैं वो हम लोगों को सुप्रीम कोर्ट में नजर आते थे, लेकिन थर्सडे को जब ये फैसला महफूज होने की बात आई, कल जब ये फैसला महफूज होने की बात आई, तो उसके बाद फिर दिल की धड़कनें और तेज हो गई अवाम की भी कि आखिर फैसला होगा क्या, ऐसे में कानूनी तौर पर क्या होगा, इस हवाले से भी बात करेंगे। हमें शो में कॉल पर ज्वाइन किया है बैरिस्टर सैयद अली जफर साहब ने। बहुत शुक्रिया अली जफर साहब, आपने ज्वाइन किया। बैरिस्टर साहब, कल फैसला महफूज कर लिया गया, पाकिस्तानी अवाम सोच रहे हैं कि फैसला तो महफूज हो गया है, क्या पाकिस्तानी अवाम करप्शन से महफूज हो जाएगी या नहीं होगी? कानूनी तौर पर आप इस केस को किस तरफ जाता हुआ देखते हैं, किस सिमत में जाता हुआ देखते हैं? जी बिल्कुल, आपका बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है कि क्या ये करप्शन से हमें निजात मिलेगी कि नहीं, क्योंकि इसका केस के लॉन्ग टर्म इफेक्ट तो हो सकते हैं करप्शन को खत्म करने में, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि फैसला क्या होगा, क्योंकि